बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मैं हूं होम्यो हर्बलिस्ट डॉक्टर मोहम्मद मुख्तार कादरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम नाज़रीन इकराम बात करेंगे यूरिक एसिड और कोलेस्ट्रॉल पर। यूरिक एसिड कौन सी तहरीक में होता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल किस तहरीक में बनता है, यूरिक एसिड का इलाज क्या है, इस पर हम तफसील से आज बात करेंगे। मज़ीद गुफ्तगू शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, ऑप्शन है, इसको प्रेस कर दें और उसके साथ जो घंटी का बटन है उसको ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली जो वीडियो है वो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चले नाज़रीन इकराम गुफ्तगू शुरू करते हैं। नाज़रीन इकराम, यूरिक एसिड जो है ये एक कलमी तेजाब है। मर्द में इसकी मकदार जो है वो 7 मिलीग्राम होती है और औरत में इसकी 5 से 5.5 मिलीग्राम तक जो है इसकी मकदार होती है। तो जब यूरिक एसिड बढ़ जाए जिस्म में, ये बहुत ज़्यादा पेचीदा जो सूरत हाल है वो हो जाती है। औरतों में, मर्दों में, छोटे जोड़ों में दर्द, बड़े जोड़ों में दर्द और फिर चलना फिरना मुश्किल और दूभर हो जाता है। इससे बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा हो जाते हैं। आजकल के दौर में ये एक संगीन मसला है। जो हम ग़िज़ा खाते हैं, जो हमारी खुराक है, जो हमारा फूड है, उस पर हम तवज्जो नहीं देते। चावल हैं वो बहुत ज़्यादा खाते हैं, इसके अलावा फूड में बर्गर, पिज़्ज़ा, कोल्ड ड्रिंक्स, इसके अलावा जो है नाज़रीन इकराम हम ऐसी चीज़ें खाते हैं, ये आलू वगैरह हैं, चिप्स है, तो आलू की चिप्स है, इस तरह की चीज़ें खाने से ये यूरिक एसिड जो है वो बहुत ज़्यादा जिस्म में बढ़ जाता है और तकलीफ़ का बाइस बनता है। तो सबसे पहले तो हमें इसका जो है ना रूट काज जो है उसको हम उस पर तवज्जो देनी चाहिए कि आखिर ये मसले जो हैं ये पैदा क्यों होते हैं। तो बीमारी कोई भी है नाज़रीन इकराम, आप उसको असाबी, उजलाती और गुद्दी तहरीक में जो है वो तकसीम कर लें। मर्ज़ को देखें कि वो असाबी है, उसका नाम ना देखें। मर्ज़ कोई भी है उसका नाम मत देखें, उसकी इलामात से उसको तशखीस करें कि ये मर्ज़ असाबी है, उजलाती है या गुद्दी है, यानी तरी वाला मर्ज़ है, खुश्की वाला मर्ज़ है या गर्मी वाला मर्ज़ है। तो ये मर्ज़ जो है ये खुश्की सर्दी वाला मर्ज़ है, उजलाती असाबी तहरीक में ये मर्ज़ पैदा होता है। इलाज के लिए नाज़रीन इकराम, इसके लिए हम गुद्दी उजलाती से गुद्दी असाबी जो ग़िज़ाएँ हैं, उजलाती गुद्दी भी खा सकते हैं लेकिन उजलाती गुद्दी ग़िज़ाएँ अगर आप खाएं तो वो शोरबे वाली बनाकर खाएं, ऐसी ग़िज़ाएँ जो शोरबे वाली हों। गुद्दी उजलाती से गुद्दी असाबी यानी गर्म खुश्क से गर्म तर ग़िज़ाएँ जो हैं, इंशाल्लाह अज़ीज़ इससे यूरिक एसिड और या कोलेस्ट्रॉल हो, बैड कोलेस्ट्रॉल हो या गुड कोलेस्ट्रॉल हो, ये भी ये मुख्तलिफ इसकी किस्में बयान की गई हैं। जो बैड कोलेस्ट्रॉल है उसको कंट्रोल करने के लिए भी नाज़रीन इकराम गुद्दी उजलाती से गुद्दी असाबी ग़िज़ाएँ जो हैं वो बहुत ही बेहतरीन हैं। तो मेरी प्लेलिस्ट पर वो ग़िज़ाएँ मौजूद हैं, आप वो ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करनी शुरू कर दें, जिसमें है मूंग की दाल है, मटन जो है उसका शोरबा है, मटन नहीं इस्तेमाल करना, शोरबा इस्तेमाल करना आपने। तो इसके अलावा सब्ज़ी और गोश्त मिलाकर यानी शलजम, कद्दू, टिंडियाँ, काली तोरी, हलवा कद्दू, ये इस तरह की सब्ज़ियाँ, मूँग की दाल, इनमें गोश्त मिलाकर पकाएं उनको, लेकिन बोटी ना खाएं, सिर्फ सब्ज़ी जो है वो इस्तेमाल करें। तो इंशाल्लाह अज़ीज़ जिस्म में कमज़ोरी भी नहीं आएगी और खून जो है वो साफ़ होना शुरू हो जाएगा। जो हमारे गुर्दे हैं वो इन अपना इस कोलेस्ट्रॉल को और यूरिक एसिड को जिस्म से जो है फाजल मादे जितने भी हैं, ये सारे फाजल मादे हैं नाज़रीन इकराम, ऐसे मादे जिनकी जिस्म में कसरत हो जाए, जो एक नॉर्मल जो है जिस्म में मौजूद रहे तो वो हमारी तकलीफ़ का बाइस नहीं बनते। जब वो नॉर्मल रेंज से बढ़ जाते हैं तो वो हमारी तकलीफ़ का बाइस बनते हैं। तो ये मादे उजलाती असाबी मादे हैं, तो इनका इखराज कर दिया जाए जिस्म से तो कोई भी मर्ज़ जो है वो इंशाल्लाह अज़ीज़ इसकी किसी तरह की भी तकलीफ़ हो तो ये ठीक हो जाता है। तो उसके लिए हम गुद्दी उजलाती से गुद्दी असाबी यानी गर्म खुश्क से गर्म तार ग़िज़ाएँ जो हैं वो इस्तेमाल करें तो बहुत ही मुफीद है। तो इस मर्ज़ से आप इंशाल्लाह 15-20 दिन में इंशाल्लाह आप इससे छुटकारा पा लेंगे। इलाज, इसका इलाज नाज़रीन इकराम, अगर आप इसको मेडिसन कोई इस्तेमाल करें, मैं अक्सर मरीज़ों को नुस्खा जात में कावा बताता हूँ, तो बाज़ मेरे दोस्त जो हैं मुझे व्हाट्सएप पर यही कहते नज़र आते हैं कि आप कोई नुस्खा बताएं, तो ये जो मैं आपको कावा बताता हूँ ये नुस्खा ही है नाज़रीन इकराम।
یہ وہ اجزاء ہیں جو کسی بھی نسخہ میں موجود ہوتے ہیں، تو یہ نسخہ ہی ہے۔ تو اس کا کعوہ میں، اصل میں میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ کعوہ جات کا فائدہ یہ ہے کہ یہ فوری خون میں شامل ہو کر جسم کے ہر ہر خلیے تک، ہر ہر سیل تک پہنچ جاتے ہیں، خون میں شامل ہو جاتے ہیں، کعوہ جو ہے خون میں فوراً شامل ہو جاتا ہے، تو اس سے فوری افاقہ ہوتا ہے۔ تو کعوہ اس کے لیے ناظرین کرام نوٹ فرما لیں، اجوین، پودینہ، ادرک اور زیرہ سفید، اس کا آپ کعوہ بنائیں، دن میں چار بار، تین چار بار لازمن پئیں، 3-4 گھنٹے کے وقفے سے آپ یہ کعوہ استعمال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ العزیز یورک ایسڈ ہو، کولیسٹرول لیول ہو، نارمل ہونا شروع ہو جائے گا، اور آپ کے جو مسائل جتنے بھی ہوں گے، ایسیڈیٹی والے مسائل، انشاءاللہ وہ ٹھیک ہونے شروع ہو جائیں گے، کولیسٹرول لیول بھی انشاءاللہ اس سے کافی زیادہ بہتر ہو جائے گا اور آپ کا نارمل رینج میں آ جائے گا۔ تو اس کا بنانے کا طریقہ جو ہے وہ مشہور طریقہ ہے، بعض دوستوں کو کعوہ بنانا ہی نہیں آتا، کعوہ بنانے کا میں نے طریقہ پہلے بھی بتایا ہے، اس کی مقدار بھی نوٹ کر لیں۔ جو اجوین ہے وہ چھوٹا چائے والا چمچ جو ہے اس کا آپ نے چوتھا حصہ لینا ہے، ٹی سپون جو ہے اس کا ایک چوتھائی حصہ، یعنی چوتھا حصہ لینا ہے آپ نے۔ اسی طرح ناظرین جو ادرک ہے وہ آپ لے لیں، ایک انچ کا ٹکڑا ایک لے لیں ادرک لے لیں، یا خشک جو ہے جنجر جس کو کہتے ہیں، ادرک جو خشک ہوتا ہے جس کو سنڈ بھی کہتے ہیں، وہ لے لیں آپ، وہ بھی اسی مقدار میں ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ جو پودینہ ہے وہ آپ نے دیسی پودینہ لیں، بہت ہی اچھی چیز ہے پودینہ جو ہے وہ، آپ ایک ٹہنی لے لیں پتوں سمیت۔ اب اس میں زیرہ سفید جو ہے وہ آپ نے چھوٹا چائے والا چمچ جو ہے وہ ہاف اس میں شامل کرنا ہے، 1.5 کپ پانی میں اس کو ہلکی آنچ پر پکائیں، جب 1.5 کپ سے 1 کپ رہ جائے تو پن لیں اس میں، اور پن کر چھان کر اس کو، یعنی پن کر اس کو اس میں شہد ملا لیں، شہد ملا کر استعمال کریں، انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے جسم میں نہ گیس، نہ کاربن، نہ ریا، اور نہ کولیسٹرول، اور نہ جو ہے یورک ایسڈ، انشاءاللہ آپ اپنے جسم کو صاف اور ستھرا پائیں گے، جو جسم میں جتنے بھی بیڈ جو مادے ہیں وہ انشاءاللہ جو ہیں وہ جسم میں جمع ہو چکے ہیں، وہ سارے خارج ہونا شروع ہو جائیں گے، اور آپ جوڑوں میں درد ہے، گھٹنوں میں درد ہے، چھوٹے جوڑوں میں ہے، بڑے جوڑوں میں ہے، انشاءاللہ العزیز یہ صاف ہو کر آپ بہت زیادہ چند دنوں میں ہی بہت زیادہ ریلیف محسوس کریں گے، اور اس کو آپ 15-20 دن، 1 ماہ تک استعمال کریں، کھانا کھانے کے بعد استعمال کریں، بہت ہی اچھی چیز ہے۔ تو ساتھ جو ہے وہ غذا جو ہے اس پر ضرور فوکس کریں، یہ میں ہر ویڈیو میں میری کوشش ہوتی ہے میں آپ کو کہوں کہ غذا جو ہے وہ بہت اہم ہے، غذا سے ہی انسان، غلط غذا کھا کے ہی انسان بیمار ہوتا ہے، یہ مادی اسباب میں سے ہے، جو بیماری جو ہے وہ مادی اسباب میں جو ہے یہ غذا ہے، غذا ہم غلط کھاتے رہتے ہیں اور ہم اس کا خیال نہیں رکھتے کہ ہم نے کیا کھانا ہے، کیا ہمارے لیے بہتر ہے، ہماری باڈی کے لیے کیا بہتر ہے، ہمارے جسم کے لیے بہتر کیا چیز ہے، وہ چیز ہم کوشش ہی نہیں کرتے، اور جو بھی ہمیں ملتا ہے ہم اس میں ٹھونستے رہتے ہیں۔ تو میں نے پہلے بھی ویڈیو میں کئی بار بتایا کہ میدا جو ہے، ہمارا اسٹومک جو ہے، یہ ایک شریف عضو ہے، آپ نے اس میں جو مرضی ٹھونس دیں، اس نے اس کو ہضم کرنے کی کوشش کرنی ہے، اس نے اس کو باڈی میں پہنچانے کی کوشش کرنی ہے، لیکن جب یہ شریف عضو جو ہے وہ تنگ آ جاتا ہے، آپ کی جو ہٹ درمیاں ہیں ان کی وجہ سے یہ تنگ آ جاتا ہے، تو پھر یہ جو وومٹنگ کی صورت میں یہ پھر اپنی تکلیف کو بھی ظاہر کرتا ہے، یہ آپ کو بتاتا ہے کہ میں جو ہے اب ڈسٹرب ہو چکا ہوں۔ تو ناظرین کرام اس شریف عضو کا بھی خیال رکھیں، اپنی باڈی کا بھی خیال رکھیں، اور اپنا بھی خیال رکھیں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، کیونکہ اپنی فیملی کا خیال رکھیں، کیونکہ آپ کی صحت آپ کی فیملی کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ پر اور ہم مجھ پر سب پر اپنی رحمت اور فضل حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے فرمائے، اور ہم سب پر اپنی خاص رحمت فرمائے۔ تو ملتے ہیں نئی کسی ویڈیو میں، اگر آپ کا کوئی سوال ہو کمنٹ کریں، انشاءاللہ میں اس پر ویڈیو بناؤں گا اور آپ کو انشاءاللہ جواب دوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔